नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज ज़कात के हवाले से एक बहुत अहम मसला अर्ज़ करना है, वो ये कि अगर किसी ने अपने बारे में हिसाब करना हो कि क्या मुझ पे ज़कात लाजिम है या नहीं है, तो उसके लिए क्या फार्मूला और ज़ाब्ता है कि जिससे उसे अंदाज़ा हो सके कि मुझ पे ज़कात लाजिम है या नहीं है। चुनांचे इस सवाल का जवाब आज देख लेते हैं। इस सवाल का जवाब मालूम करने के लिए दो चीज़ों का इल्म होना ज़रूरी है। नंबर एक अम्वाल ज़कात और नंबर दो निसाब ज़कात। ज़ाब्ता यह है कि अम्वाल ज़कात निसाब ज़कात के बराबर हो जाए या इससे ज्यादा हो जाए तो ज़कात लाजिम हो जाएगी, और अगर अम्वाल ज़कात निसाब ज़कात से कम हो जाए तो ज़कात लाजिम नहीं होगी। तो अब हम देख लेते हैं कि अम्वाल ज़कात क्या है और निसाब ज़कात क्या है। अम्वाल ज़कात दुनिया के अंदर सिर्फ चार ही चीजें हैं। नंबर एक सोना, नंबर दो चांदी, नंबर तीन करेंसी और नंबर चार सामान्य तिजारत। सोना किसी भी मकसद के लिए हो, किसी भी शक्ल के अंदर मौजूद हो, चांदी किसी भी मकसद के लिए हो, किसी भी शक्ल के अंदर मौजूद हो, हर हाल के अंदर इन पे ज़कात होती है। और करेंसी चाहे वो मुल्की करेंसी हो या गैर मुल्की करेंसी हो, जिस मकसद के लिए भी रखी हुई हो, हर हाल के अंदर करेंसी के ऊपर भी ज़कात लाजिम होती है। नंबर चार सामान्य तिजारत किसको कहते हैं? तो सामान्य तिजारत उस सामान को कहा जाता है जो खरीदा जाए इस नीयत से कि मैंने इसको आगे बेचना है। जिस चीज को इस नीयत से खरीदा जाए कि मैंने इसको आगे बेचना है, तो वो चीज सामान्य तिजारत बन जाती है। भले वो गंदम हो, भले वो मकई हो, वो प्लाट हो, वो मकान हो, वो किताबें हो, कोई भी चीज है, जब इस नीयत से उसको खरीदा जाएगा कि मैंने इसको आगे सेल आउट ही करना है, तो वो चीज सामान्य तिजारत कहलाती है और उस चीज के ऊपर ज़कात लाजिम होती है जब तक ये नीयत बरकरार है कि मैंने इसको बेचना ही है। भले हमारे पास साल पड़ी रहे या 2 साल पड़ी रहे या 3 साल पड़ी रहे। चुनांचे ये चार चीजें या इनका मजमुआ अगर निसाब के बराबर हो जाए या निसाब से ज्यादा हो जाए तो ज़कात लाजिम आएगी। निसाब क्या है? तो इस दफा हुकूमत ने 2025 के रमजान मुबारक में जो ऐलान किया है, तो वो 1,79,689 रुपए बनते हैं, यानी लगभग 1,80,000 रुपए निसाब बनते हैं। तो किसी शख्स के पास अगर ये चारों चीजें या इनमें से कोई 2 चीजें या 3 चीजें या एक चीज इतनी मिकदार में हो कि उनकी मालियत 1,80,000 रुपए बन रही हो, तो वो शख्स साहब समझा जाता है और उस बंदे के जिम्मे ज़कात अदा करना लाजिम है। अब हम एक मिसाल के जरिए से और एक वजाहत के जरिए से इसको ज्यादा वाज़ेह करने की कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह नज़ीज़। उसके बाद हर शख्स अपने बारे में यह फैसला कर सकेगा कि क्या मुझ पे ज़कात लाजिम है या नहीं है। चुनांचे फार्मूला इसका यूं बनेगा कि हम अम्वाल ज़कात लिखेंगे, उसमें जो काबिल वसूल है, जो लोगों से लेना है पैसा, उसको भी साथ शामिल करेंगे, और फिर जो अदायगियां हैं, जिन लोगों को जो हमने पैसा देना है उसको उसमें से माइनस करेंगे। फिर देखेंगे कि अगर निसाब के बराबर हुआ या ज्यादा हुआ तो ज़कात लाजिम, निसाब से कम हुआ तो ज़कात लाजिम नहीं है। अब हम एक बंदे की इन चार चीजों की स्टेटमेंट ले लेते हैं कि उसके पास कितनी मिकदार है और ज़कात लाजिम आती है या नहीं आती। नंबर एक, सोना देखा तो हमें पता चला कि उसके पास 1,50,000 रुपए का सोना है। चांदी देखी तो उसके पास 50,000 रुपए की चांदी है। करेंसी जब देखी तो उसके पास 1,00,000 रुपया भी मौजूद है। सामान्य तिजारत देखा तो उसके पास कोई सामान्य तिजारत नहीं है, वो बंदा सैलरी पर्सन है, तनख्वाहदार है, उसने कोई भी चीज ऐसी नहीं खरीदी हुई कि जिसको बेचने के लिए रखा हुआ हो। चुनांचे जब हमने देखा इन चारों का मजमुआ कितना बना है, तो ये चारों का मजमुआ बन गया है 3,00,000 रुपया। तो अम्वाल ज़कात के नीचे हम इसको लिख देंगे 3,00,000 मालियत का अम्वाल ज़कात इस बंदे के पास मौजूद है। अब हम देखेंगे कि क्या इसने किसी से कुछ लेना है। वो देखा है तो इसने 1,00,000 रुपया किसी से लेना भी है, तो इन दोनों को जब जमा कर दिया तो ये बन गया 4,00,000 रुपया। अब अगली बात देखी कि इसने क्या किसी को कुछ देना भी है, तो अदायगियां जब देखी तो 2,00,000 रुपया इसने किसी का अदा भी करना था। तो अब जब इस फार्मूले को हम देखते हैं तो 3,00,000 ये और 1,00,000 ये 4,00,000 बन गया था, और इसमें से जब अदायगियां 2,00,000 माइनस कर दी तो बाकी बच गया 2,00,000 रुपया। अब ये जो 2,00,000 है, ये 2,00,000 भी इस 1,80,000 रुपए से ज्यादा ही बन रहा है। लिहाजा इस बंदे के बारे में फैसला ये होगा शरई तौर पर कि इस बंदे के ऊपर ज़कात लाजिम है, इसलिए कि इसके अम्वाल ज़कात और काबिल वसूल जब उनको जमा किया, अदायगियां उसमें से माइनस की, तो फिर भी इसके पास इतना माल मौजूद कि जो निसाब से ज्यादा हो रहा है, लिहाजा ये बंदा ज़कात अदा करेगा, ज़कात इस पे लाजिम है। अब हम इस मिसाल को खत्म कर देते हैं और एक और बंदे की स्टेटमेंट ले लेते हैं जो बहुत थोड़े से फर्क के साथ है, लेकिन नतीजे के अंदर देखिए कितना बड़ा फर्क पड़ रहा है। उस बंदे की जब स्टेटमेंट ली हमने तो सोना देखा तो उसके पास सोना 1,00,000 रुपए का मौजूद है। चांदी देखी उसके पास तो चांदी उसके पास भी 50,000 रुपए की मौजूद है। करेंसी देखी तो करेंसी भी 50,000 की मौजूद है। सामान्य तिजारत देखा तो सामान्य तिजारत भी उसके पास 50,000 का मौजूद है। कुछ छोटी मोटी दुकान उसने बनाई हुई है और उसमें उसने सामान रखा हुआ 50,000 का।
تو ان ساروں کا جب مجموعہ کیا تو یہ ٹوٹل بن گیا 2,50,000 روپیہ. تو یہاں ہم نے لکھ دیا 2,50,000 روپے. اب اس کے بارے میں دیکھا کہ اس نے کسی سے کچھ لینا تو نہیں, تو اس نے بھی لوگوں سے 50,000 روپے لینا تھا. ان دونوں کو جمع کرنے کے بعد اب ہم دیکھیں گے کہ کیا اس نے لوگوں کا کچھ دینا تو نہیں ہے. جب یہ دیکھا تو اس بندے نے بھی 2 لاکھ روپیہ کسی کا دینا ہے. جب اس پورے فارمولے کو ہم نے دیکھا کہ 2,50,000 روپے کا مالک زکات تھا اور جو لوگوں سے اس نے لینا تھا وہ 50,000 روپے تھا, کل یہ 3 لاکھ روپے بن رہا ہے اور 2 لاکھ روپے اس نے لوگوں کا ادا کرنا ہے. اس کو جب ہم مائنس کرتے ہیں تو پیچھے 1 لاکھ روپے بچ جاتا ہے اس کے پاس. لہذا اس کے پاس جب نصاب سے کم مالیت بچ رہی ہے تو شرعی طور پر حکم یہ ہوگا کہ اس کے اوپر زکات لازم نہیں ہے. اب ان 2 مثالوں سے ایک بات اور کلیئر ہوگی ہمیں, وہ یہ کہ بس اوقات لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا مجھ پہ قرض ہے تو پھر بھی زکات لازم ہوگی. اب یہاں پر دیکھیں اس بندے کے ذمہ بھی 2 لاکھ کا قرض ہے, اس بندے کے ذمہ بھی 2 لاکھ کا قرض ہے, لیکن اس کے ذمہ زکات لازم ہو رہی ہے اور اس بندے کے ذمہ زکات لازم نہیں ہو رہی. اس لیے کہ قرض کا ہونا نہ ہونا یہ میٹر نہیں کرتا, بلکہ یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے پاس کل مالیت کتنی ہے اور قرض کی مقدار کتنی ہے. جب قرض کی مقدار اس کے اموال زکات میں سے مائنس کر دیں گے, نصاب کے برابر اگر پیسہ بچ گیا تو پھر وہ بندہ صاحب نصاب سمجھا جائے گا اور وہ زکات ادا کرے گا. اور اگر نصاب کے برابر پیسہ نہیں بچے گا تو اس بندے کے ذمہ زکات لازم نہیں ہوگی. اب ہم اپنے بارے میں اگر زکات کا حساب کرنا ہو تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس سونا ہے یا نہیں ہے, تو اس کی مالیت لگا لیں, نہیں ہے تو اس کو صفر لکھ دیں. چاندی دیکھ لیں میرے پاس ہے یا نہیں, اگر ہے تو اس کی مالیت لگا لو, نہیں تو صفر لکھ لو. کرنسی دیکھ لو کہ میرے پاس کتنی ہے, اور اس کے بعد سامان تجارت دیکھ لو کہ میرے پاس ہے یا نہیں ہے. پھر اس کے بعد دیکھو کہ لوگوں نے میرا کتنا دینا ہے, میرا ریسیویبل کتنا ہے, اس کو ساتھ شامل کر لیں اور آخر کے اندر جو لوگوں کا دینا اس کو مائنس کر دیں, تو جو بعد میں ٹوٹل بنے گا وہ دیکھ لیں. اگر نصاب کے برابر ہوا تو زکات ادا کریں گے, نصاب کے برابر نہ ہوا تو زکات ادا کرنا لازم نہیں ہے. اب ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ وہ قابل وصول کیا کیا ہوتا ہے جس کو ہم نے ساتھ شامل کرنا ہے. تو جتنے بھی لوگوں نے ہمارا کچھ دینا ہے اور جس کی ملنے کی ہمیں امید بھی ہے وہ تمام کے تمام مال اس میں شامل کیے جاتے ہیں. مثال کے طور پر کسی کو قرض دیا تو وہ بھی شامل کریں, سامان تجارت میں نے بیچ دیا تھا اس کی پیمنٹ ابھی مجھے ہونی ہے تو وہ اس میں شامل کریں. میں نے کمیٹی جمع کروائی ہوئی ہے تو جتنی کمیٹی میری طرف سے جا چکی ہے اس کمیٹی کو بھی میں شامل کروں گا زکات کے اندر. انشورنس میں اگر میں نے کچھ جمع کرائی ہوئی رقم ہے تو مروجہ انشورنس کے اندر جمع نہیں کروانی چاہیے تھی, لیکن اگر جمع کروائی ہوئی ہے تو جتنا میری طرف سے جا چکا ہے مال, اس سارے مال کو بھی میں اپنی زکات کے اندر جمع کروں گا. تو قابل وصول کی جو موٹی موٹی اقسام بنتی ہیں وہ یہ ہے, باقی اور بھی اس کے علاوہ ہو سکتی ہے جو کسی سے ہم نے لینا ہے اس کو اس میں شامل کریں گے. دوسرے نمبر پر ادائیگیاں کیا کیا تھیں جس کو ہم نے مائنس کرنا تھا, جو ہمارے پیبلز تھے اس میں ہم دیکھ سکتے کسی کو ہم نے قرض دینا ہے تو وہ بھی مائنس کر لو. میں نے اگر کوئی فیس دینی ہے, بچے پڑھتے تھے یا ہم خود کہیں پڑھتے تھے اور ہم پڑھ چکے ہیں اور اس کی فیس لازم ہو چکی ہے تو وہ فیس بھی مائنس کر سکتے ہیں. بل آ چکے ہیں, یوٹیلیٹی بلز ہیں تو اس بل کو بھی مائنس کر سکتے ہیں. مکان یا دکان میں رہتا ہوں اور اس کا کرایہ دینا ہے وہ لازم ہو چکا ہے تو اس کو بھی مائنس کر سکتا ہوں. اور وصول شدہ کمیٹی کی باقی قسطیں, یعنی جو کمیٹی مجھے مل گئی ہے, مثال کے طور پر 50 لاکھ کی کمیٹی تھی, میری طرف سے ابھی تک 30 لاکھ گیا تھا اور کمیٹی میرے نام پہ نکل آئی, تو اب 30 لاکھ تو مجھے اپنا مل گیا ہے اور 20 لاکھ لوگوں کا مجھے ملا ہے, تو جو 20 لاکھ اضافی مجھے ملا ہے اس کو بھی میں مائنس کر سکتا ہوں. اس کے علاوہ انسٹالمنٹ پہ کوئی چیز اگر میں نے خریدی ہوئی ہے تو 1 سال کی جو اس کے قسطیں بنتے ہیں اس کو بھی مائنس کر دیں. سابقہ سالوں کی اگر زکات میرے ذمہ میں ہے تو اتنی مقدار اس کو بھی مائنس کر سکتے ہیں. اور میرے ذمہ اگر واجب الاداء ٹیکسز ہیں تو ان ٹیکسوں کو بھی میں مائنس کر سکتا ہوں. اور اگر کچھ ملازمین میں نے رکھے ہوئے ہیں اور ملازمین کی تنخواہیں دینی ہے اور مہینہ پورا ہو چکا ہے تو جتنی تنخواہیں ان کی بنتی ہیں ان کو بھی مائنس کر سکتا ہوں. تو گویا ضابطہ یوں بنے گا کہ 4 چیزیں ہمارے زکات تھی, سونا, چاندی, کرنسی اور سامان تجارت. جو لوگوں سے لینا تھا وہ بھی ساتھ شامل کیا. یہ جو مجموعہ بنا اس کو اپنے پاس محفوظ کریں. پھر جو لوگوں کا میں نے دینا ہے اس سارے کو دیکھ لیں کتنا دینا ہے, اس سارے کو اس مجموعے میں سے مائنس کر لیں. نصاب کے برابر ہوگا یا زیادہ ہوگا تو زکات لازم ہوگی, اور اگر نصاب سے کم ہو گیا تو پھر زکات لازم نہیں ہوگی. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بات واضح ہوگی اور اپنے بارے میں حساب کرنے کے اندر انشاءاللہ اب بہت ساری سہولت مجھے ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.